अस्सलामुअलैकुम। आज की इस खास नशिस्त में आप सबको खुशामदीद। आज हम इंतहाई कदीम और मुस्तनद क्लासिकी इबारात का एक बहुत ही दिलचस्प और फिक्रंगीज जायजा लेने वाले हैं। आज का हमारा मौजू इंसानी नफ्सियात, रूहानियत और मुश्किलात से निमटने के हवाले से एक ऐसा गहरा पहलू है जो सीधा दिल पे असर करता है। हम बात करेंगे सब्र के बुनियादी ढांचे से लेकर बीमारी और फिर मुकम्मल तन्हाई में मिलने वाली बेपाया रहमतों तक की। यकीन जाने ये महज कोई पुरानी तारीख का मुताला नहीं है, बल्कि आज हम उन पोशीदा हिकमतों को दरियाफ्त करेंगे जो मुश्किल तरीन और बज़ाहिर नामुमकिन हालात में भी इंसान को टूटने से बचाती हैं। तो क्या आप तैयार हैं सफ़र के लिए? देखें, ये जो क्लासिक अरबी मसूदा आप देख रहे हैं ना, ये कोई आम तहरीर नहीं है। ये महज पुराने अल्फाज का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये सीधा हमें उस रूहानी और नफ्सियाती फ़लसफ़े की तरफ ले जाता है जिसमें सब्र के फ़ज़ाइल और बीमारी के दौरान मिलने वाली रूहानी बुलंदियों को बड़ी तफसील से बयान किया गया है। इस तरह के असल मुस्तनिद मतन को बराह रास्त पढ़ने का एक अपना ही मज़ा है, क्योंकि इससे हमें उन तस्वुरात की असल रूह को समझने में बहुत मदद मिलती है जो सदियों से इंसानों की रहनुमाई करते आ रहे हैं। अच्छा, तो आज के इस नशिस्त में हम जिन अहम नुकात पर बात करेंगे वो ये हैं। सबसे पहले सब्र के 3 दर्जात को समझेंगे, फिर बीमारी का पोशीदा अजर देखेंगे। इसके बाद बनी इसराइल के एक तन्हा नौजवान का इंतहाई जज्बाती वाक़या आएगा। फिर हम देखेंगे कि वीराने में इलाही रहमत कैसे नाजिल होती है, और आखिर में बात होगी आजमाइशों और सच्चाई की पहचान पर। तो चलें बगैर किसी ताख़ीर के अपने पहले हिस्से का आगाज़ करते हैं। हिस्सा अव्वल, सब्र के 3 दर्जात और इसकी दर्जाबंदी को समझना। क्या आपने कभी सोचा है कि सब्र के भी बाकायदा दर्जात होते हैं? यहाँ जो बात वाकई हैरानकुन है वो ये कि ये मतन सब्र को महज एक जज्बाती कैफियत नहीं कहता, बल्कि इससे बाकायदा एक वाज़े और रियाज़ियाती अंदाज में तकसीम करता है। ज़रा इस कैलकुलेशन को देखें। इताअत पर सब्र यानी नेकी के कामों पर डटे रहने का अजर 300 दर्जात है। फिर गुनाह से बचने पर सब्र का अजर इससे भी ज़्यादा यानी 600 दर्जात है। लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा हैरान करती है वो ये कि किसी अचानक आने वाली मुसीबत या सानहे पर सब्र करने का अजर सीधा 900 दर्जात तक पहुंच जाता है। इसका मतलब ये है कि ज़िंदगी की जो गैर मुतवक्का मुश्किलात हमें बज़ाहिर तोड़ देती हैं, दरहकीकत रूहानी तौर पर उनको बर्दाश्त करना सबसे बुलंद तरीन अमल माना गया है ना कमाल की बात। और इसी बात को मज़ीद गहराई देने के लिए अल जुनैद अल बगदादी का ये शानदार कौल देखें। वो फरमाते हैं कि आजमाइशें आरिफीन के लिए चिराग, तालिबीन के लिए बेदारी और मोमिनीन के लिए रूहानी सेहत हैं। यानी उन्होंने तो मुसीबत को देखने का नज़रिया ही मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दिया। मतलब ये कोई सज़ा नहीं है जिस पर हम करते रहें, बल्कि ये तो रूहानी रोशनी और बेदारी का एक ज़रिया है। सच में अगर हम मुश्किलात को इस बिल्कुल नए और मज़बूत ज़ाविये से देखना शुरू कर दें तो ज़िंदगी कितनी पुरसुकून हो जाए। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, बीमारी का पोशीदा अजर यानी जिस्मानी कमजोरी में रूहानी बुलंदी तलाश करना। ये हिस्सा बहुत अहम है क्योंकि हम सभी कभी ना कभी इस कैफियत से गुजरते हैं। ये मतन नबी तालीमात की रोशनी में हमें बताता है कि बीमारी दरअसल महज कोई जिस्मानी तकलीफ या वायरस का हमला नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा अमल है जो इंसान को अंदरूनी तौर पर मुकम्मल तौर पर पाक कर देता है। ये जानकर वाकई हैरत होती है कि बिस्तर पर पड़े हुए एक बेबस शख्स को उसकी तकलीफ के बदले में कितना अजीम रूहानी मुआवजा दिया जा रहा होता है। ये सुनकर आप वाकई हैरान रह जाएंगे। मुत्तन के मुताबिक बीमारी की हालत में गुजारी गई महज एक रात, जी हाँ, सिर्फ एक रात का सब्र इंसान के गुनाहों को ऐसे धो देता है जैसे वो अभी अभी पैदा हुआ हो, बिल्कुल एक नौमौलूद बच्चे की तरह पाक। और इसमें जो सबसे खूबसूरत और तसल्ली बख्श बात है वो ये कि जब कोई शख्स बीमारी की वजह से बिस्तर पर बिल्कुल बेबस हो जाता है तो फरिश्ते उन तमाम नेक आमाल को उसके नामा आमाल में लिखते रहते हैं जो वो अपनी सेहत के दौरान रोजाना किया करता था। मतलब आप कुछ नहीं कर रहे, फिर भी नेकियां लिखी जा रही हैं। और जिस्मानी तकलीफ दरअसल उसके पुराने गोश्त और खून को एक नई और पाकीज़ा शक्ल दे देती है। सच बताएं, इन बेपायान रहमतों को जानने के बाद क्या बुखार या बीमारी को बर्दाश्त करने का हमारा हौसला खुद ब खुद नहीं बढ़ जाता? और अब हम आज की गुफ्तगू के सबसे जज्बाती और दिल को छू लेने वाले हिस्से पर पहुंचे हैं। हिस्सा सोएम, बनी इसराइल का तन्हा नौजवान। ये जलावतनी और मुकम्मल तन्हाई की एक ऐसी कहानी है जो हमें सिखाती है कि जब सारी दुनिया आपको दुत्कार दे तो फिर क्या होता है। जरा इस नौजवान की कैफियत का तसव्वुर करें।
اس کی کہانی میں جلاوطنی کا سفر قدم بقدم آگے بڑھتا ہے۔ اس کی غلطیوں اور گناہوں کی وجہ سے سب سے پہلے تو اس کے اپنے ہی شہر والوں نے تنگ آ کر اسے شہر بدر کر دیا۔ وہ بیچارہ ایک دوسرے گاؤں گیا، لیکن وہاں کے لوگوں نے بھی اسے قبول نہیں کیا اور بے دخل کر دیا۔ اس کی یہ دربدری اس قدر بڑھ گئی کہ آخرکار اسے ایک بالکل ہی نامعلوم، بے آب و گیاہ اور ویران خطے میں بالکل اکیلا چھوڑ دیا گیا۔ آپ سوچیں، ایک انسان کے لیے سماجی بائیکاٹ اور جسمانی تنہائی کی اس سے زیادہ المناک شکل اور کیا ہو سکتی ہے؟ کوئی اپنا نہیں، کوئی جاننے والا نہیں۔ متن میں اس جگہ کے لیے باقاعدہ مفازہ کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ مفازہ یعنی ایک ایسا سنسان ویرانہ جہاں دور دور تک زندگی کا کوئی نام و نشان تک نہ ہو، نہ کوئی انسان ہے، نہ کوئی جنگلی جانور، نہ کوئی پرندہ اور نہ ہی گھاس کا کوئی تنکا، بالکل بنجر۔ اب آپ اس بہرحم ماحول کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ایسا تنہا، کمزور اور دنیا کا دھتکارا ہوا انسان جب اچانک شدید بیمار پڑ جائے تو اس کی روحانی، ذہنی اور جسمانی کیفیت کیا ہوگی؟ اس کے پاس تو پانی کا ایک گھونٹ دینے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ حصہ چہارم، ویرانے میں الہی رحمت۔ جب دنیا کے تمام سہارے اور رابطے ٹوٹ جائیں تو پھر الہی رحمت کس حیران کن اور شاندار انداز میں سامنے آتی ہے، چلیں وہ دیکھتے ہیں۔ جب وہ نوجوان مٹی پر سر رکھے موت کی دہلیز پر تنہا پڑا تھا تو اس کے ٹوٹے ہوئے دل سے یہ انتہائی دردناک فریاد نکلی۔ وہ اپنے گھر والوں کو یاد کر رہا تھا کہ کاش میری ماں یہاں ہوتی، میری بیوی یا میرے بچے یہاں ہوتے تو آج میری اس بے بسی پر آنسو تو بہاتے۔ اس نے اپنے رب کے سامنے نہایت عاجزی سے اپنی کمزوری اور گناہوں کا اعتراف کیا اور اس گھٹا ٹوپ تنہائی میں صرف اور صرف اللہ کی رحمت کو پکارا۔ کتنا دل چیر دینے والا منظر ہے یہ۔ اور پھر اس دردناک پکار کا جو جواب ملا وہ سچ میں رونگٹے کھڑے کر دینے والا ہے۔ آپ دونوں مناظر کا موازنہ کریں۔ ایک طرف اس نوجوان کی مکمل مایوسی تھی جو تنہا، جلا وطن اور اپنے خاندان کی قربت کے لیے ترس رہا تھا، اور دوسری طرف فوری، جی ہاں بالکل فوری الہی مداخلت۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کو بالکل اسی نوجوان کی ماں، باپ، بیوی اور بچوں کی صورت میں بھیجا۔ کیوں؟ تاکہ وہ اس کے سرہانے بیٹھیں، اسے تسلی دیں اور اس کے لیے محبت کے آنسو بہائیں۔ سبحان اللہ! یہ اس بات کی کتنی عظیم اور خوبصورت مثال ہے کہ جب انسان بالکل اکیلا ہو جاتا ہے تو اللہ کی رحمت انسان کی جذباتی ضرورت کو کس طرح بالکل پرفیکٹ انداز میں پورا کرتی ہے۔ پھر متن کا یہ آخری حصہ ہمیں بتاتا ہے کہ جب وقت کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس ویرانے میں پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ وہ اس نوجوان کو انتقال شدہ پاتے ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر اس کی مکمل مغفرت ہو چکی ہوتی ہے اور وہ نورانی ہستیوں یعنی فرشتوں کے گھیرے میں ہوتا ہے۔ یہ منظر ہمیں چیخ چیخ کر بتا رہا ہے کہ جسے دنیا والوں نے، بستی والوں نے مکمل طور پر مسترد کر دیا تھا، اسے اللہ کی لامحدود رحمت نے پوری شان و شوکت کے ساتھ اپنا لیا تھا۔ اس خوبصورت واقعے کے بعد ہم پہنچتے ہیں اپنے آخری حصے کی طرف، حصہ پنجم، آزمائشیں اور سچائی کی پہچان۔ مصیبت کے اندھیرے میں ایمان کا اصل امتحان کیسے ہوتا ہے؟ یہاں مشہور بزرگ ابن عطا کا ایک بہت ہی کمال کا قول ہے جو دراصل اس پورے سفر کا نچوڑ ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ کسی بھی انسان کی اصل سچائی اور ایمان کا اندازہ آسانی کے وقت نہیں ہوتا بلکہ آزمائش کے وقت ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص علم رکھنے کے باوجود مشکل وقت میں صرف شکوے شکایتیں کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے علم نے اسے کوئی اندرونی مضبوطی نہیں دی۔ حقیقی روحانی طاقت تو وہ ہے جو مصیبت کی تاریکی میں بھی قدم نہ ڈگمگانے دے اور اللہ سے امید وابستہ رکھے۔ تو اس ساری نشست اور اس حیرت انگیز سفر کے بعد آخر میں آپ کے لیے ایک بہت گہرا سوال چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ ذرا سوچئے، اگر ایک شخص جسے معاشرے نے مکمل طور پر دھتکار دیا ہو اور وہ ایک سنسان ویرانے میں زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہو، اگر اس جیسے انسان تک اتنی بے پایاں، اتنی شاندار الہی رحمت پہنچ سکتی ہے، تو دنیاوی مشکلات اور بظاہر نظر آنے والی ناکامیوں کے پیچھے ہم میں سے کسی بھی انسان کا اصل مقام اور اس کے لیے چھپی ہوئی رحمت کتنی عظیم ہو سکتی ہے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہم سب کو اپنی اور دوسروں کی زندگی کی ہر مشکل کو ایک بالکل نئی اور زیادہ پر امید نگاہ سے دیکھنے کی دعوت دیتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کے اس مطالعے نے آپ کو بھی ایک نیا اور روشن زاویہ دیا ہوگا۔ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔